अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हाफ़िज़ यासीन आज आपकी खिदमत में इंतहाई पावरफुल और आसान वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। ये वजीफ़ा बीवी अपने शौहर के लिए कर सकती है, शौहर अपनी बीवी के लिए कर सकता है। कोई भी शख्स जो अपने दुश्मन से जान छुड़वाना चाहता है, ये शख्स वजीफ़ा करके उस अपने दुश्मन से, जो दुश्मन उसकी रातों की नींदें उड़ा चुका है, उसको सुकून से सोने भी नहीं देता, उसकी ज़िंदगी से सुकून बर्बाद कर चुका है, तो आज का ये वजीफ़ा उन्हीं मजबूर माँओं बहनों और भाइयों के लिए है कि एक बार आप ये वजीफ़ा करेंगे, आपका जो दुश्मन है बर्बाद हो जाएगा, उसको सुकून नहीं आएगा, उसको नींद नहीं आएगी। आपकी मर्ज़ी के मुताबिक आप उसको तकलीफ़ दे सकते हैं, उसका घर बार जायदाद औलाद जिसको आप चाहें बर्बाद कर सकते हैं। ये वजीफ़ा कोई इतना लंबा चौड़ा वजीफ़ा नहीं है, छोटा सा आपने वजीफ़ा है, एक तावीज़ है जिसको आपने तैयार करके जलाना है। और जैसे ही आप जलाएंगे, जो आपका दुश्मन है जिसके लिए भी आप ये वजीफ़ा करना चाहते हैं, वो आपका दुश्मन तबाह हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। बगैर किसी देर के आपको मैं अमल बता रहा हूँ। अमल तब ही कामयाब होगा जब आप मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक अमल को करेंगे। छोटा सा सिर्फ आपने तावीज़ तैयार करना है। तावीज़ किस तरह तैयार करना है वो मैं आपको समझाऊंगा, अच्छी तरह बताऊंगा और इंशाल्लाह ऐसे मैं तरीके से बताऊंगा कि आपको आसानी से समझ आ जाएगी। तावीज़ आपने कैसे तैयार करना है आपको बना के दिखा देता हूँ आपकी आंखों के सामने। 9 खाने वाला आपने तावीज़ बनाना है। ये आपका 9 खाने वाला तावीज़ बन चुका है, ठीक है। उसके बाद तावीज़ के अंदर क्या लिखना है और इसकी चाल क्या होगी वो आपने मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक ही आपने तैयार करना है। खुद से आप कुछ भी नहीं कर सकते, ठीक है। किस तरह चाल इसकी है वो आपको बता रहा हूँ। यह अपने सबसे ऊपर 786 लिख लेना है। फिर आपने ये कोने के ऊपर ये लिख देना है, स्वाद लिख देना है। अच्छा, बार बार बता रहा हूँ कि जो इसकी तरतीब है उसको आपने ख़राब नहीं करना है, क्योंकि जो एक आमिल होता है उसने एक समुंदर को कूजे में बंद किया होता है, उसको पता होता है कि वजीफ़ा किस तरह करेंगे तो कामयाब होगा और किस तरह करेंगे तो नाकाम होगा। इसलिए आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है कि जैसे मैं बताऊं, छोटी से छोटी चीज़ को भी आपने इग्नोर नहीं करना, मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक ही आपने करना है, ठीक है। अब ये कुछ चीज़ें इसमें ऐसी आएंगी तावीज़ में जो आपकी समझ से बाहर होंगी, लेकिन आपने परेशान नहीं होना, मैं यहाँ पे मौजूद हूँ, आपको इंशाल्लाह समझा के जाऊँगा। जैसे जैसे मैं बना रहा हूँ बिल्कुल आपने ऐसे ही बनाना है, ठीक है मेरे दोस्तों। तरतीब का ख़ास ख्याल आपने रखना है, ठीक है। जो दरमियान वाला खाना है आपने उसमें अपने जो दुश्मन है जिसको आप जलील करना चाहते हैं, तबाह करना चाहते हैं, बर्बाद करना चाहते हैं, उसका नाम लिख देना है। उसका कोई भी नाम हो सकता है, फ़र्ज़ करेंगे उसका नाम ज़ुबैर है, आपने ज़ुबैर लिख देना है। बिन लिख के आगे आपने उसकी वालिदा का नाम लिखना है, ठीक है।
والدہ کا نام فرض کریں صوبیہ ہے تو آپ نے اس طرح صوبیہ لکھ دینا ہے، ٹھیک ہے۔ کوئی بھی ہو سکتا ہے، فلاں بن فلاں، مطلب کوئی بھی ہو سکتا ہے اس کی جگہ پہ، میں آپ کو آسانی کے لیے لکھ کے دے رہا ہوں۔ اگر لڑکا ہے تو اس کے لیے فلاں بن فلاں کہ بن لگانا ہے، اور اگر لڑکی ہے جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں تو اس کا بن تے لگانا ہے، ٹھیک ہے جی۔ آپ نے خیال رکھنا ہے، لڑکے کے لیے بن لگانا ہے اور لڑکی کے لیے بن تے لگانا ہے۔ اس تعویذ کو آپ نے تیار کر لینا ہے۔ تیار کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کو فولڈ کر لینا ہے۔ کتنی بار فولڈ کرنا ہے، کیسے فولڈ کرنا ہے، یہ بھی آپ نے بڑا خیال رکھنا ہے۔ اس کو آپ نے تعویذ کو 3 ہاتھ فولڈ کرنا ہے۔ 3 ہاتھ کا کیا مطلب ہے کہ یہ دیکھیں، یہ کاغذ کو میں نے 1 ہاتھ فولڈ کر دیا، ٹھیک ہے، یہ 2 ہاتھ فولڈ ہو گیا ہے، اور یہ 3 ہاتھ فولڈ۔ آپ نے اس طرح اس کو فولڈ کر لینا ہے، اور فولڈ کرنے کے بعد دوستوں آپ نے اس کے اوپر اپنی جو چپل ہے، سیدھے پاؤں کی چپل، اس کے اوپر 21 بار ضرب لگانی ہے، ٹھیک ہے۔ 21 بار اس کے اوپر آپ نے مارنا ہے، اور مارنے کے بعد آپ نے اس تعویذ کو جلا دینا ہے۔ اتنا آپ نے ضرور خیال رکھنا ہے کہ جب آپ یہ عمل کر رہے ہوں گے تو آپ کے ذہن میں جو ہوگا آپ کو دشمن کے ساتھ وہی ہو جائے گا۔ اگر آپ اس کی ٹانگ توڑنا چاہتے ہیں، آپ کے ذہن میں یہی ہونا چاہیے کہ میں فلاں بن فلاں کی ٹانگ توڑنے کے لیے یہ وظیفہ کر رہا ہوں۔ ٹانگ توڑنے کے لیے ایکسیڈنٹ ہو جائے، سر پھٹ جائے، بازو ٹوٹ جائے، مر جائے، جان سے چلا جائے، اولاد میں بندش ہو جائے، کاروبار تباہ برباد ہو جائے، کچھ بھی جو آپ کے ذہن میں ہوگا اس شخص کے ساتھ وہی ہو جائے گا۔ لیکن یہ جو تعویذ ہے یہ اتنا آسان تعویذ ہے، لیکن آسان یہ تب تک رہے گا جب تک آپ میرے بتائے عمل کے طریقے مطابق عمل کریں گے۔ اگر آپ خود سے کچھ بھی کریں گے تو یہ اتنا مشکل ہو جائے گا، اور اس میں کامیابی بھی آپ کو نہیں ملے گی۔ اس تعویذ کی چھوٹی سی زکوٰۃ بھی ضرور ہے جو آپ نے تعویذ تیار کرنے سے پہلے دینی ہے۔ زکوٰۃ آپ نے کیا دینی ہے کہ 11 کلو آٹا یا 11 کلو آٹے کے پیسے، گندم کے پیسے کسی غریب کو دے دیں، ٹھیک ہے نا، کسی مسکین کو دے دیں، کسی یتیم کو دے دیں۔ اس کے بعد آپ نے اس تعویذ کو تیار کر کے عمل کرنا ہے، وظیفہ کرنا ہے، آپ کو انشاءاللہ کامیابی ہوگی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر کسی قسم کو کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ باکس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کی بہتری رہنمائی کر دی جائے گی۔ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔